वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड द स्टोरी वीडियो। आज की इस वीडियो में हम एक स्टोरी पे बात करेंगे। एक दिन बैठे बिठाए गुल्लू मियाँ को जाने क्या सोच सूझी कि वो जिद करने लगे कि इनकी सालगिरह मनाई जाए। इन्होंने या तो किसी टीवी के ड्रामे में किसी बच्चे के सालगिरह होते देख ली थी, या फिर रात ख्वाब में ही किसी की सालगिरह में शिरकत कर ली थी। बहरहाल वजह ख्वाह कुछ भी रही हो, इन्होंने तो बस अपनी अम्मी का पीछा ही ले लिया था। सुबह से रें रें करते इनके पीछे फिर रहे थे। रट बस यही थी कि बहुत सारे मेहमानों को बुलवा कर इनको घर में रंगारंग गुब्बारों से सजाकर इनसे केक कटवाया जाए। इनकी अम्मी इनके इस मुस्तकिल तकाज़े से बड़ी बुरी तरह तंग आ गई थीं। इन्होंने गुल्लू मियाँ को प्यार से समझाया, आंखें भी दिखाईं, इनको बहलाने के लिए टॉफ़ियों का भी लालच दिया, मगर नतीजा वही कि इनकी सालगिरह मनाई जाए। इनकी सालगिरह तो खैर हर साल ही मनाई जाती थी, और वो भी बड़े धूमधाम से। मगर किस्सा ये था कि वो मई में पैदा हुए थे और सालगिरह मनाने की जिद कर रहे थे मार्च में। इनकी अम्मी ने इन्हें बहुत समझाया कि जो बच्चा मई में पैदा होता है इसकी सालगिरह मार्च में नहीं मना सकते। मगर गुल्लू मियाँ सिर्फ 3 साल और 10 माह के थे। इनकी समझ में मार्च और मई का मसला आ ही नहीं सका। बस वो ये समझे कि अम्मी कोई ना कोई बहाना लगा रही हैं, इसलिए उन्होंने बाकायदा रोना धोना शुरू कर दिया। अम्मी ने बड़ी मुश्किलों से इन्हें चुप कराया और फिर किसी न किसी तरह से सुला दिया। दोपहर को गुल्लू मियाँ का 12 साला भाई अनवर स्कूल से जब वापस आया तो अम्मी ने इनकी जिद के बारे में अनवर को बताया। साथ ही गुल्लू मियाँ की मासूमाना हमाकत पर हंसी भी जा रही थी। अनवर खुद ऐसी तकरीरात को बहुत पसंद करता था। इसने अपनी अम्मी से कहा, तो अम्मी इसमें हर्ज ही क्या है, गुल्लू मियाँ की सालगिरह 2 बाद माना सही, 2 माह पहले ही सही। मगर अम्मी अनवर की बात से मुतफिक ना हो सकीं। गुल्लू मियाँ जब सोकर उठे तो अम्मी को बहुत गुस्सा आया हुआ था कि सिलसिला फिर वहीं से शुरू हुआ जहाँ से टूटा था। मेरी सालगिरह अब्बा जान के दफ्तर आने तक ये जिद वक्फे से बराबर जारी रही। अब्बा जान को जब ये सारा माजरा सुनाया गया तो उन्होंने सारे दिन का झगड़ा एक लम्हे में निपटा दिया। उन्होंने कहा, परसों जुमे का दिन है, कल हम कार्डों और दूसरी अशिया का इंतज़ाम कर लेते हैं। परसों बाद नमाज जुमा गुल्लू मियाँ की सालगिरह मना ली जाए। गुल्लू मियाँ तो इस फैसले से बहुत खुश हुए। उन्होंने अपने अब्बा जान के गले में बाहें डाली और इनकी अम्मी को थोड़ा सा गुस्सा आ गया था। उन्होंने गुल्लू मियाँ की जिद और रहट धर्मी का सारा इल्ज़ाम इनके अब्बा जान के सर पर डाला और कमरे से बाहर चली गईं। बहरहाल जुमे के रोज़ बड़ी धूमधाम से गुल्लू मियाँ की सालगिरह मनाई गई। मेहमानों को कार्डान और अब्बा और अनवर के घर घर दे के आए। बड़ी तादाद में मेहमानों ने शिरकत की जो इनके लिए तोहफे तोहफ़ाइफ भी साथ लेकर आए। ये बड़ा सा केक काटा गया। इनकी ज़बरदस्ती सालगिरह में बहुत हल्ला गुल्ला और सब ने लुत्फ़ उठाया। तकरीब के इख्तिताम पर दूर रहने वाले मेहमान तो अपने घरों को रवाना हो गए। चंद रिश्तेदार जिनके करीब ही घर मौजूद थे, कुल्लू मियाँ काफ़ी मगन थे और गले में फूलों के हार डाले पूरे घर में झूमते फिरते थे। मेहमान ड्राइंग रूम में अब्बा जान के साथ बैठे हुए थे। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो रहा था, इसलिए सब लोग गर्मा गर्म चाय का इंतजार कर रहे थे। चाय आई, सब लोग बातों के दौरान चाय से लुत्फ अंदोज होने लगे। अचानक गुल्लू मियाँ की अम्मी की नजरें टीवी के पीछे पड़े गुलदान के टुकड़ों पर पड़ी। यह गुलदान बेहद कीमती था। इसको इनके भाई जापान से लेकर आए थे। वो लपक कर उठी, इन टुकड़ों को समेटा और अपने शोहर से इसके टूटने की शिकायत की। इनके शोहर जानते थे कि ये इनको गुलदान बेहद अजीज है। उन्होंने भी इस पर बहुत इजहार अफसोस किया। गुल्लू मियाँ की अम्मी के चेहरे पर मलाल के आसार थे। इतनी देर में अनवर भी वहां पर आ गया। इसने भी टूटे हुए गुलदान के टुकड़े देख लिए थे। वो बोला, ये कैसे टूटा अम्मी जान? अम्मी जान तो खुद पता नहीं ये कैसे टूटा।
اس لیے وہ خاموش رہی۔ انور نے کہا امی جان ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو اس کے ٹوٹ جانے کا بہت رنج ہے۔ میں رنج کیوں نہ کروں، یہ تمہارے ماموں جان نے لا کر دیا تھا، میں تو اس کو بہت سنبھال سنبھال کر رکھتی تھی اور اس کی امی نے اس کی اداسی کی، اگر آپ اسے سنبھال کر رکھتی تھی تو اس کی یہ حالت نہ ہوتی۔ انور نے مسکرا کر کہا۔ دوسروں کے ساتھ امی بھی ہنسنے لگیں۔ انور پھر بولا خیر آپ فکر نہ کریں، میں نے ایک ایسی ترکیب سیکھ لی ہے جس سے یہ گلدان بالکل پہلے والا گلدان ہو جائے گا، اب تم مجھ سے مذاق کرنے کی کوشش مت کرو انور، اس کی امی نے کہا۔ دوسرے لوگ پھر بھی باتوں میں مشغول ہو جانے کی کوشش کرتے رہے، لیکن انور نے پھر بھی کہا امی جان میں مذاق نہیں کر رہا، میں آپ سے سچ کہہ رہا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے گلدان کے ٹکڑے اپنی امی ہاتھوں لے لیے۔ آپ انور کو سمجھاتے کیوں نہیں؟ انور کی امی نے اس کے ابا سے کہا۔ اگر انور گلدان کو توڑنے کے بارے میں کہتا تو میں اسے ضرور سمجھاتا، مگر اس وقت تو یہ گلدان کو توڑنے کی بات کر رہا ہے، میں اسے کیوں سمجھاؤں؟ انور کے ابا نے مسکرا کر کہا آپ بھی میرا مذاق اڑا لیجئے۔ انور کی امی نے انہیں شکایتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا انور نے اتنی دیر میں گلدان کے ٹکڑوں کو کمروں میں پڑے ہوئے کوڑوں کے ٹکڑے میں لا کے پھینک دیا۔ پھر اس نے ایک کپڑا ٹوکری پر ڈالا اور کہا آپ شاید سب کو میری بات جھوٹ لگ رہی ہو، مگر تھوڑی دیر بعد آپ ایک ثابت گلدان دیکھیں گے تو اش اش کر اٹھیں گے۔ انور کے ماموں میں انور کے ماموں بھی اسی محمل میں بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ وہی ماموں تھے جو اس گلدان کو جاپان سے لے کر آئے تھے۔ انہوں نے بڑی غور سے دیکھا اور سنا اور سر کو نفی میں ہلاتے ہوئے انہوں نے کہا بیٹا یہ ناممکن ہے، سائنس بھی اس بات کے نفی کرتی ہے، ایک دفعہ اس طرح کی کسی چیز کے اجزاء بکھر جائیں تو دوبارہ اپنی اصلی حالت میں واپس نہیں آ سکتی۔ انور یہ سن کر بھی اپنی بات پر اڑا رہا، بولا ماموں جان ابھی میں جادو کے الفاظ پڑھوں گا، گلدان اسی ٹوکری کے اندر بالکل صحیح سلامت واپس نکل آئے گا، ثابت شکل میں نکل آئے گا، اوکے ہو گیا۔ انور لہجے میں کچھ ایسی بات تھی کہ وہاں پر موجود تمام لوگ دلچسپی سے دیکھنے لگے۔ اگر تم جادوگر کا دعویٰ کر رہے ہو تو اس ٹوکری سے ثابت گلدان نکالنے کی صورت میں تم کو 500 روپے انعام دوں گا۔ انور کے ماموں نے مسکرا کر کہا ماموں جان میں جادوگر کا دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، اسے آپ میرے ہاتھ کی صفائی کہہ سکتے ہیں۔ انور نے کہا، پھر وہ آنکھیں بند کر کے منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑانے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے آنکھیں کھول کر ٹوکری پر پڑے کپڑے میں ہاتھ ڈالا، پھر یہ دیکھ کر وہاں موجود لوگ سب کے دنگ رہ گئے، اس کے ہاتھ میں ثابت و سالم گلدان موجود تھا۔ اس کی امی جھپٹ کر آگے بڑھی، انور کے ہاتھ سے گلدان اٹھا لیا اور اسے چاروں طرف گھما کے دیکھنے لگی، پھر ان کے منہ سے نکلا کمال ہے، یہ تو وہی گلدان ہے۔ انور فخریہ نگاہوں سے سب کو دیکھ رہا تھا، اس کے ماموں خود بے حیرت زدہ تھے۔ انہوں نے تھوک نکل کر جیب سے 500 روپے کا نوٹ نکال کر انور کو پکڑا دیا اور خود انور کی امی سے وہ گلدان لے کر اسے الٹ پلٹ کر دیکھنے لگے۔ انور کے ابا جان کو خود بڑی حیرانی تھی، انور نے ٹوٹا ہوا وہ گلدان کیسے جوڑ لیا؟ انبی وہ انور سے اس سلسلے میں کچھ پوچھنا ہی چاہ رہے تھے کہ انور کی ممانی کمرے میں داخل ہوئیں اور انور کے ماموں کو دیکھ کر بڑے جوش سے بولیں، انور کے جادو کے تماشے کے بارے میں بتانے لگیں۔ ان کی باتیں سن کر انور کی مامانی کو بھی ذرا سا یقین نہ آیا، وہ بولیں اگر ایسا ہونے لگا تو کانچ کے برتنوں کی انڈسٹری ٹھپ ہو کر رہ جائے گی، ادھر برتن ٹوٹیں گے اور ادھر جادو سے جڑ جائیں گے۔ اس کی باتیں انور کی امی نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا، انور کے ماموں غصے میں آ گئے، انہوں نے ناراضگی سے کہا بیگم تمہیں میری بات پر یقین نہیں آیا تو نہ صحیح، لو تم اپنے خود آنکھوں سے دیکھ لو۔ یہ کہہ کر انہوں نے اپنے ہاتھ سے پکڑے ہوئے گلدان کو زمین پر دے مارا، گلدان ٹوٹ گیا اور اس کے ٹکڑے قالین پر پھسل گئے۔ لو میاں انور اب تم اپنی ممانی کو یہ جادو دکھاؤ کہ تم ٹوٹا ہوا گلدان کیسے جوڑ سکتے ہو۔ کر انہوں نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے گلدان کو زمین پہ دے مارا، گلدان ٹوٹ گیا اور اس کے قالین کے ٹکڑے پر پھسل گئے۔ اوکے ہو گیا؟ لو میاں انور اب تم اپنی ممانی کو جادو دکھاؤ کہ تم ٹوٹا ہوا گلدان کیسے جوڑ سکتے ہو۔ انور بڑکلا کر کھڑا ہو گیا، ماموں جان آپ کے دیے ہوئے روپے نے اس جیب میں رکھے ہوئے بولا تھا، مگر ماموں جان اب یہ گلدان دوبارہ نہیں جڑ سکتا۔ کیوں؟ کیا اس سے پہلے تم ایسا نہیں کر چکے؟ ماموں بے حیرت سے بولا۔ وہ تو میں ہاتھ کی صفائی دکھا رہا تھا، انور نے بے بسی سے کہا، تو اب بھی ہاتھ کی صفائی دکھاؤ، اس میں حرج ہی کیا ہے؟ ماموں جان نے کہا،
अनवर खामोश होकर कुछ सोचने लगा, फिर बोला, मामू जान, आज दोपहर को जब मैं घर आ रहा था तो मैंने रास्ते में एक गुलदान के टुकड़े पड़े देखे। इस गुलदान के टुकड़े बिल्कुल आपके गुलदान के जैसे ही थे, जैसा कि आप अम्मी के लिए लेकर आए थे। इस टूटे हुए गुलदान को देखकर मेरे ज़हन में एक ऐसी तरकीब आई। मैंने सोचा कि गुल्लू मियाँ की सालगिरह पर सबको एक तमाशा दिखाऊंगा। वो मैं टुकड़े मैंने उठा लिए। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने उन टुकड़ों को टीवी के टुकड़ों के पीछे डाल दिया और असली गुलदान वाले को कूड़े की बास्केट में छुपा के रख दिया। इसके बाद क्या हुआ ये सब कुछ आप लोग अपनी आंखों से ही देख चुके हैं। अनवर की बात खत्म हुई, सब ने एक कहकर लगाया। इसके मामू शर्मिंदा होते हुए सबको नजर आ रहे थे, जबकि अनवर की अम्मी कुछ गुस्से में नजर आ रही थी। उन्होंने अनवर से मुखातिब होकर कहा, अनवर ठीक है, तुम सबको जादू का तमाशा दिखा चुके हो, मगर जिस वक्त भाईजान गुलदान तोड़ रहे थे तो तुमने इन्हें रोका क्यों नहीं? मेरा प्यारा गुलदान तो जाया हो गया ना। अनवर ने अम्मी अनवर ने बस मुंह बसोरने की अदाकारी की। आप इन्हें तो कुछ कह नहीं रहे थे, जब ने गुलदान तोड़ा था मुझ पर ही गुस्सा हो रही हैं। इसमें मेरा क्या कसूर है? अनवर ने ये बात कुछ ऐसे अंदाज में की कि दूसरे के साथ साथ अम्मी की होंठों के भी हंसी आ गई। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ऐसी मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए आप हाफिज़ा वॉइस पे जाके उन चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप इस्लामी खदमात से भी लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।